बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 19 नवंबर है और बाबा जी गुरु नानक के जन्मदिन के हवाले से तकरीबात का आखिरी रोज़ है। आज के दिन जंग में मेरा कालम जो उनके हवाले से शाया हुआ वो आपके सामने पेश करती हूँ। इसका उन्वान है नानक सो सुहागनी जो भावे बेपरवाह। बाबा गुरु नानक के वक्त हिंदुस्तान की औरत जबर की जंजीरों में जकड़ी हुई थी। यूं तो पूरा मुआशरा ज़ात पात की ऊंच नीच का शिकार था, मगर औरत की हैसियत आज़ाद फर्द की हरगिज़ ना थी। किसी ख़ानदान के एक फ़र्द से किसी लड़की की शादी हो जाती या वो ब्याह कर जाती थी तो ख़ानदान के तमाम अफराद की मिल्कियत तस्वर की जाती थी। उसे एक शय के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। जब उसका खामंद मर जाता, हादसे का शिकार हो जाता या किसी और वजह से दुनिया से चला जाता तो उसे भी उसके साथ जिंदा जला दिया जाता था। इसके अलावा भी कई ऐसी रस्में थीं जो औरत की तजलील पर मबनी थीं। बाबा गुरु नानक औरत ज़ात के मद्दा और कदरदान थे। वो कहते हैं, सो क्यों मंदा आखिए जो जम्मे राजान, यानी उस औरत को हकीर क्यों समझें जो राजों को जन्म देती है या जो राजाओं के घर में जन्म लेती है और शहजादियों की तरह उसकी परवरिश की जाती है। उन्होंने अपनी दाई माई दौलता और सगी बहन नानकी से सबसे ज़्यादा मोहब्बत की और उनकी तरबियत में भी इन ख़वातीन का बहुत बड़ा हाथ है। बाबा गुरु नानक का कोई भी अमल ऐसा नहीं जिसमें उन्होंने औरत ज़ात की सरबुलंदी की बात ना की हो। उन्हें औरत की बेहुरमती का कलक था। पिछले 500 साल के दौरान बाबा गुरु नानक औरत की हुर्मत के सबसे बड़े अलमबरदार नज़र आते हैं, जिन्होंने औरत पर जबर के खिलाफ आवाज़ उठाई और अमली काविश की। बाबा गुरु नानक की फ़िक्र की रोशनी में जब हम सुहागन औरत की बात करते हैं, जो कि इस कालम का उन्वान भी है, तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि जिस औरत का निकाह हो गया वो सुहागन हो गई। निकाह नामे में उसका नाम एक फ़र्द के साथ लिखा गया, वो मेके से ससुराल चली गई, भले उसने दुनियादारी की तमाम रस्में पूरी कर ली हूँ, फिर भी उसे सुहागन नहीं कहा जा सकता। सुहागन वो है जो अपने बेपरवाह के दिल में उतर जाने की सलाहियत रखे, उसकी तवज्जो में घर कर ले, उसकी सोच में बस जाए, उसके मन को अपनी जानिब मबजूल कर ले। अगर तमाम मुरवजा रस्मों की पासदारी करती है, यानी अगर औरत तमाम मुरवजा रस्मों की पासदारी करती है, ज़बानी कौल इकरार करती है, निकाह नामे पर दस्तखत करती है और अपने अंगूठे के लम्स की गवाही भी देती है, लेकिन वो बेपरवाह की तवज्जो हासिल नहीं कर पाती, तो फिर सारी कार्रवाई बेबुनियाद और बेफ़ायदा रहती है, क्योंकि असल मकसद तो वसल और कुर्ब है। वो कुर्ब जो दो हस्तियों को एक कर देता है, और यही कायनात का असूल भी है, यही वादतुल वजूद फ़लसफ़े का कुलिया भी है। और ये जो कायनात की वादत है, ये इंसानों की वादत से शुरू होती है। बाबा गुरु नानक ने औरत के ज़रिए खुदा और इंसान की मोहब्बत का इजहार किया है। जिस तरह एक औरत अपना घर, अपना मेका छोड़कर अपने ससुराल जाती है, जाहिर है घर छोड़कर दूसरे घर में जाना और वहाँ आबाद होना आसान नहीं होता। उसके लिए आपको बहुत सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, अपनी पसंद की, रवैये की, आराम की, सुकून की, बहुत सारी चीज़ें तर्क करनी पड़ती हैं, बहुत सारे असूल अपने ऊपर लागू करने पड़ते हैं। एक बिल्कुल नई दुनिया और माहौल में अपने आप को एडजस्ट करना पड़ता है। ये एक दुनिया से दूसरी दुनिया का सफ़र है। ससुराल और मेका दो दुनियाएं हैं जो यकसर मुख्तलिफ हैं। मेके के अपने असूल और ज़ाब्ते हैं,
یہاں محبتوں کی فراوانی ہے، لاڈ ہے، پیار ہے، کھیل ہے، ہم جولیاں ہیں، باپ کا سایہ دار درخت ہے، باپ کا سایہ دار درخت سر پر ہے، ماں کی محبت بھری محفوظ جھولی ہے، جبکہ سسرال میں لمحے لمحے کا حساب رکھنے والی نندیں ہیں، ذرا سی غلطی پر ٹوکنے والی ساس ہے، شرارتی دیور ہیں، روب والے جیٹھ ہیں، سخت گیر سسر ہے، اور بہت سے دوسرے رشتہ دار ہیں جن کی جی حضوری کرنا ضروری ہے۔ ہر لمحہ یہ احساس ساتھ رکھنا کہ کوئی غلطی نہیں کرنی، کیونکہ کوتاہی کی گنجائش نہیں ہے، ورنہ سارا کیا دھرا ختم ہو جائے گا اور تانے دیے جائیں گے کہ میکے سے کیا سیکھ کر آئی ہو۔ ایک ایک قدم پھونک کر رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ میکے کی لاج آپ کے عمل سے جڑی ہوئی ہے۔ ذات کی گواہی ہر عمل کے ساتھ مشروط ہے، اپنے آپ کو منوانا ہے، ثابت کرنا ہے، پل صراط سے گزر کر دکھانا ہے، اور پھر سب سے بڑی آزمائش یہ کہ وہ جس کے نام کے ساتھ آپ کا نام لکھا گیا ہے اس کی توجہ حاصل کرنا ہے۔ اس کی توجہ صرف محبت اور عشق سے حاصل کی جا سکتی ہے، خالی عبادت اسے مروب نہیں کر سکتی۔ اس کو ایسی محبت اپنی طرف کھینچتی ہے جس میں خلوص ہے، عشق ہے، ایک مک ہونے کا جذبہ ہے۔ اس کے لیے اپنی میں کو ختم کرنا ضروری ہے، اپنی انا کی قربانی دینا، اپنی خودی کو ترک کرنا ہے۔ اور جب انسان اپنی میں کو ختم کر کے اپنی نفی کرتا ہے، اپنے محبوب کے رنگ میں رنگ جاتا ہے، تو پھر بے پرواہ متوجہ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ اس کا چاہنے والا اپنی ذات اس کی ذات میں گم کر دے، اپنا الگ وجود قائم نہ رکھے، ایک مک ہو جائے، اس کو خود میں جذب کر لے اور خود اس میں جذب ہو جائے۔ بابا گرو نانک کی شاعری میں ہمیں وہ تمام روایتیں ملتی ہیں جو ہم بابا بلدے شاہ اور دیگر کلاسک صوفی شعراء کی شاعری میں پڑھتے ہیں، جس میں اس دنیا کو میکہ اور اگلی دنیا کو سسرال کہا گیا ہے، انسانی روح کو دلہن کہا گیا ہے۔ ہمارے صوفیہ نے عورت بن کر خدا سے محبت کا اظہار کیا۔ اس کا مقصد عورت کی طرح ذات کی نفی بھی تھی، اور عورت کی بڑائی اور اس کو بڑا درجہ دینا بھی مقصود تھا۔ اس کی انفرادیت کی بات کرنا بھی مقصود تھی، اس کی معتبر حیثیت کا اقرار کرنا تھا کہ وہ کتنی عظیم ہے۔ سینکڑوں سال ذات پات کی تقسیم اور انسانیت کی تفریق والے معاشرے میں عورت کو بطور فرد اس کا اصل مقام دلانا بابا گرو نانک کی عظمت کا منہ بول کا ثبوت ہے۔ بابا گرو نانک عورت کے حوالے سے ایک بلند مقام پر کھڑے نظر آتے ہیں، جو عورت کی آواز بن کر ابھرے، عورت کی ترقی کی بات کی، ہر حوالے سے عورت کو ساتھ لے کر چلنے کی تلقین کی۔ وہی لوگ عظیم ہوتے ہیں، ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں، جو انسان کی تکریم کی بات کرتے ہیں۔ اتنے برس بیت گئے، ہم بابا گرو نانک کو یاد کرتے ہیں اور یاد کرتے رہیں گے، یاد کیا جاتا رہے گا، ان کا نام لیا جاتا رہے گا، اس لیے کہ دانش کی، معرفت کی، محبت کی داستان کبھی ختم نہیں ہوتی، چلتی رہتی ہے۔ وہ ہماری داستان بن جاتی ہے، ہماری داستان کا حصہ بن جاتی ہے، ہم اس داستان میں پروئے جاتے ہیں۔ ہندوستان کی عورت، پنجاب کی عورت آج بھی بابا گرو نانک کی شکر گزار ہے کہ انہوں نے اس کا مقدمہ لڑا، اس کی تعلیم کی بات کی، اس کی تکریم کی بات کی، اسے سر بلند کیا۔ بابا گرو نانک کے 552ویں جنم دن کے موقع پر پنجاب حکومت کے تمام ادارے، خصوصاً انفارمیشن و کلچر ڈپارٹمنٹ، خصوصی تقریبات کا اہتمام کر رہے ہیں۔ امید ہے کہ اس سے بین المذاہب ہم آہنگی اور خیر سگالی کے جذبات فروغ پائیں گے۔ سورے پے کنت کی کنت اگم اتھا، سورے پے کنت کی کنت اگم اتھا، نانک سو سہاگنی جو بھاگے بے پرواہ۔